अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सवाल है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा को लोग आपकी खूबसूरती की वजह से क्या कहते थे? जवाब, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा को अतीक कहा जाता था। ये नाम खूबसूरती और मोजिज़ होने की वजह से मशहूर हुआ। सवाल है, सबसे पहले किस मखलूक ने खाना काबा का तवाफ किया? जवाब, रवायत में आता है कि सबसे पहले फरिश्तों ने खाना काबा का तवाफ किया। बाद में इंसानों को भी अल्लाह ताला ने इस इबादत का हुक्म दिया। सवाल, कुरान मजीद में किस सहाबी का नाम आया है? जवाब, कुरान मजीद में हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु अन्हा का नाम आया है। ये वह सहाबी है जिनका नाम कुरान मजीद में सराहत के साथ जिक्र हुआ। सवाल, दज्जाल के आने के बाद कौन सी फौज उसकी मदद करेगी? जवाब, हदीस में आता है कि दज्जाल के साथ यहूदियों की एक बड़ी जमात होगी जो उसकी मदद करेगी और उस पर ईमान लाएगी। सवाल, अल्लाह ताला ने ज़मीन पर सबसे पहले किस जानवर को पैदा फरमाया? जवाब, रवायत में आता है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन पर सबसे पहले मछली को पैदा फरमाया। ये बात ज़्यादातर मनकूल अक़वाल में बयान की जाती है। सवाल, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा का ताल्लुक़ किस कबीले से था? जवाब, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा का ताल्लुक़ बनु तैम कबीले से था। ये कुरैश का एक मोअज़्ज़ज़ और मारूफ कबीला था। सवाल, हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा को सबसे पहले मुसलमान होने की वजह से किस लक़ब से याद किया जाता है? जवाब, हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा को सिद्दीक़ के लक़ब से याद किया जाता है क्योंकि आपने हर मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई की तस्दीक की। सवाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम तब्दील करके क्या रखा? जवाब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम अब्दुल्ला रखा जो अल्लाह की बंदगी की बेहतरीन अलामत है। सवाल, इस्लाम से पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा का क्या नाम था? जवाब, इस्लाम से पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा का नाम अब्दुल काबा था। बाद में इस्लाम लाने पर यह नाम तब्दील किया गया। सवाल, वसाल के वक्त हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र मुबारक क्या थी? जवाब, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का वसाल 65 साल की उम्र में हुआ। आपने पूरी ज़िंदगी इस्लाम की खिदमत में गुजारी। सवाल, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का ताल्लुक़ किस कबीले से था? जवाब, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का ताल्लुक़ बनु असद कबीले से था। ये कुरैश का एक मोअज़्ज़ज़ कबीला था। सवाल, कुरान पाक की सबसे आखिरी मुकम्मल नाजिल होने वाली सूरत कौन सी है? जवाब, कुरान पाक की सबसे आखिरी मुकम्मल नाजिल होने वाली सूरह अल-नसर है जो फतह और अल्लाह की मदद की बशारत देती है। सवाल, वाक़या मिराज का जिक्र कुरान मजीद की किस सूरत में आया है? जवाब, वाक़या मिराज का तफसीली जिक्र सूरह अल-नजम में आया है जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाहदात बयान हुए हैं। सवाल, किस सूरत में कुरान मजीद की आखिरी वही दर्ज है? जवाब, कुरान मजीद की आखिरी वही सूरह अल-माइदा में दर्ज है जिसमें दीन की तकमील का ऐलान फरमाया गया है। सवाल, कुरान पाक की किस सूरत में पर्दे की ताकीद की गई है? जवाब, कुरान पाक की सूरह अल-अहज़ाब में पर्दे की वाज़ेह ताकीद की गई है जहाँ मोमिन औरतों को हया और पर्दे का हुक्म दिया गया है।
سوال: کون سے تیل میں 100 سے زیادہ بیماریوں کا علاج پوشیدہ ہے؟ جواب: زیتون کے تیل کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس میں بے شمار بیماریوں کا علاج ہے اور حدیث میں بھی اس کے استعمال کی ترغیب دی گئی ہے۔ سوال: سائنس کے مطابق کس درخت کے نیچے بیٹھنے سے انسان صحت مند ہوتا ہے؟ جواب: زیتون کے درخت کو مفید درخت کہا جاتا ہے۔ اس کے فوائد کا ذکر سائنسی تحقیق اور اسلامی تعلیمات دونوں میں ملتا ہے۔ سوال: دجال سب سے پہلے کون سا دعویٰ کرے گا؟ جواب: روایت کے مطابق دجال سب سے پہلے خدائی کا دعویٰ کرے گا اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا۔ سوال: قرآن پاک کی سورہ الکوثر کس وجہ سے نازل فرمائی گئی؟ جواب: سورہ الکوثر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دینے کے لیے نازل ہوئی جب کفار نے حضرت قاسم رضی اللہ عنہ کے انتقال پر طعنہ دیا۔ سوال: بدن سے زیادہ بدبو آنا کس چیز کی نشانی ہے؟ جواب: علماء کے مطابق بدن سے شدید بدبو آنا حرام کھانے کی علامت بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ حرام غذا انسان کے جسم اور روح دونوں پر اثر ڈالتی ہے۔ سوال: دنیا کا سب سے پہلا کافر کون تھا؟ جواب: ابلیس کو سب سے پہلا کافر کہا جاتا ہے کیونکہ اس نے اللہ کے حکم کا انکار کیا اور تکبر کیا۔ سوال: حضرت زکریا علیہ السلام نے کس چیز کو دیکھ کر اولاد کی دعا مانگی؟ جواب: حضرت زکریا علیہ السلام نے حضرت مریم علیہ السلام کے پاس بے موسم پھل دیکھے تو اللہ کی قدرت پر یقین کرتے ہوئے اولاد کی دعا مانگی۔ سوال: فرشتوں نے کس قوم کو ڈرانے کے لیے ان کے سروں پر پہاڑ کھڑا کر دیا تھا؟ جواب: بنی اسرائیل کی قوم کو ڈرانے کے لیے ان کے سروں پر پہاڑ کھڑا کیا گیا تاکہ وہ اللہ کے حکم کو مان لیں اور نافرمانی سے باز آ جائیں۔ سوال: عورت اپنے بچے کو کتنے سال تک دودھ پلا سکتی ہے؟ جواب: قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو پورے 2 سال دودھ پلائیں۔ یہ مدت بچے کی بہتر نشو و نما کے لیے بیان کی گئی ہے۔ سوال: قیامت سے پہلے مسجدوں کا کیا حال ہوگا؟ جواب: حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے قریب لوگ مسجدوں کی سجاوٹ پر فخر کریں گے لیکن ہدایت، خشوع اور عمل میں کمی ہو جائے گی۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ نیند میں خراٹے لینا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: ایک ریسرچ کے مطابق خراٹوں سے ہمارے دماغ صلاحیت متاثر ہو سکتی ہے۔ کنگز کالج لندن کے ماہرین نے خراٹے والے افراد کو خبردار کیا کہ رات کے وقت اونچی آواز میں خراٹے لینے سے دماغ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق سوچنے کی صلاحیت بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ ماہرین کے مطابق خراٹے لینے کے پیچھے بہت سی وجوہات ہو سکتی ہے جیسے کہ موٹاپا، عمر، سانس میں خرابی وغیرہ۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ خراٹوں کی حالت دماغ میں خون کے بہاؤ کو کم کر سکتی ہے، آکسیجن کو محدود کر سکتی ہے